दोस्तों, इस वीडियो में आज आपको एक ऐसे मुल्क की सैर कराने जा रहा हूं जो बहुत छोटा है लेकिन बहुत अमीर है। मैं बात कर रहा हूं कतर की, जिसने पिछले 52 साल में ऐसी तरक्की करी है जो दुनिया के अमीर तरीन मुल्कों में शामिल है। अब से 52 साल पहले यानी से 1971 में ये बहुत गरीबी में अपनी ज़िंदगी गुजार रहा था। यहाँ के लोग बहुत परेशान रहा करते थे। बहुत गर्म प्रदेश है जैसे कि वहाँ के अरब ममालिक होते हैं, लेकिन इस 52 साल के अंदर जो इसने तरक्की करी है वो एक मिसाल है। इसमें देखिए, एक एक चीज़ वहाँ की दिखाऊंगा, एक एक बिल्डिंग दिखाऊंगा, एक एक चीज़ दिखाऊंगा, वहाँ की सरकार की पॉलिसीज़ बताऊंगा। बस बने रहिए आखिर तक मेरे साथ। दोस्तों, मैं आरिफ खान एक बार फिर क्राइम एक्सप्लोरर न्यूज़ रूम से आपके सामने नए मुद्दों और ताज़ा खबरों के साथ। ये एक जजीरा नुमा इस्लामी मुल्क है। ये मुल्क कैसे इतनी गुर्बत से अमीर तरीन मुल्क बन गया? कतर के मशहूर मकामात कौन से हैं? कतर का वीज़ा कैसे लगवा सकते हैं? कतर की तारीख क्या है? फीफा वर्ल्ड कप में कैसे कामयाबी हासिल की? और बहुत से ऐसे हकायक जो आपके लिए बिल्कुल नए होंगे, जिसका ऑफिशियल नाम स्टेट ऑफ कतर है, जिसका कुल रकबा 11,627 मुरब्बा किलोमीटर है और रकबे के लिहाज से ये दुनिया का 158वें नंबर का मुल्क है। और अगर इनकी आबादी की बात करें तो 2023 की मरदमशुमारी के मुताबिक इस मुल्क की कुल आबादी 27 लाख के करीब है और आबादी के लिहाज से ये 143वें नंबर पर आता है। कतर का बॉर्डर सिर्फ सऊदी अरब के साथ लगता है और बाकी तीनों अतराफ में खलीज फारस का समुंदर है। दोहा कतर का दारुल हुकूमत है और ये मुल्क का सबसे बड़ा शहर है। दोहा की कुल आबादी 14 लाख है, जो कुल आबादी का तकरीबन निसफ है। कतरी लोगों का मजहब इस्लाम है और यह मजहब सरकारी हैसियत भी रखता है। एक अंदाजे के मुताबिक 68% लोग मुसलमान हैं, 14% ईसाई और 14% हिंदू और बाकी 4% लोग दूसरे मजहब से ताल्लुक रखते हैं। यहाँ के लोगों की सालाना आमदनी $1,29,000 है। फ्रांस में रहने वाले लोगों से भी ज्यादा है। मुल्क के मौजूदा बादशाह शेख तमीम बिन हमद अल सानी हैं, जो 1980 में पैदा हुए और 2013 से हुकूमत चला रहे हैं। कतर में हमद इंटरनेशनल एयरपोर्ट के नाम से एक एयरपोर्ट तामीर किया गया जो दोहा में मौजूद है। ये एयरपोर्ट दुनिया के खूबसूरत तरीन एयरपोर्ट में आता है, जो हर साल 50 मिलियन मुसाफिरों को हैंडल करने की सलाहियत रखता है और साइज के लिहाज से ये दुनिया का 9वां बड़ा एयरपोर्ट है। ऑयल और गैस इस मुल्क की मईशत चलाने का अहम जरिया हैं। दूसरे अरब मुल्कों की तरह यहाँ भी बहुत गर्मी पड़ती है और ये मुल्क इंतहाई खूबसूरत और तरक्की याफ्ता है। अगर हम बात करें फीफा वर्ल्ड कप की, फीफा वर्ल्ड कप अपने मुल्क में करवाना कतर के लिए एक बहुत बड़ी कामयाबी थी, जो आज तक कोई अरब मुल्क नहीं करवा सका। और कतर ने वर्ल्ड कप में जो इस्लाम और अरब की नुमाइंदगी की, वो काबिल तारीफ थी। इस वर्ल्ड कप में बहुत से हैरत अंगेज मनाजर हमें देखने को मिले, जिनका जिक्र करना इंतहाई ज़रूरी है। आमतौर पर हम देखते हैं दुनिया के किसी भी बड़े इवेंट के लिए सिंगर या डांसर को बुलाया जाता है। इन कतर ने इस इवेंट को इस्लाम की दावत का जरिया बनाया। इवेंट का आगाज भी कुरान पाक से किया गया और कुरानी आयात से बताया गया कि इस्लाम दुनिया को तोड़ने नहीं बल्कि जोड़ने का नाम है। और हाफिज़े कुरान की तिलावत भी पूरे स्टेडियम में करवाई गई। दोस्तों, तारीख में पहली बार ऐसा हुआ कि फुटबॉल का वर्ल्ड कप हो रहा हो और शराब पर पाबंदी हो और किसी को भी वल्गर किस्म का लिबास पहनने की इजाजत नहीं थी। एक और हैरानकुन चीज थी, जब मैच खत्म होता था तो सब मुल्कों के लोग स्टेडियम से चले जाते थे, लेकिन जापानी लोग तमाम कूड़ा करकट उठाकर साइड पर रख कर जाते थे। पूछा गया कि आप कैमरे में आने के लिए ये सब कर रहे हैं? उन्होंने कहा, नहीं, ये हमारा कल्चर है। इस वर्ल्ड कप से कतर ने भी बहुत पैसा कमाया। एक अंदाजे के मुताबिक इस फीफा वर्ल्ड कप से $6,314 मिलियन कमाया गया, जो फीफा वर्ल्ड कप की तारीख की सबसे ज्यादा इनकम थी। अगर हम करेंसी की बात करें तो एक कतरी रियाल 23 रुपए के बराबर है। अब आपको 2023 से कुछ साल पीछे 1971 में लेके जाते हैं,
یہ بات سن کر آپ حیران ہوں گے کہ قطر 1971 میں ایک غریب ترین ملک تھا اور یہ ملک 1971 سے پہلے تک برطانیہ کے قبضے میں تھا۔ یہاں کے لوگ مچھلیاں پکڑ کر اپنا گزر بسر کرتے تھے۔ برطانیہ نے جتنے بھی علاقوں میں قبضے کیے تھے ان میں سے یہ سب سے غریب ترین علاقہ تھا، اور یہ علاقہ اتنا گرم تھا جہاں 50 سینٹی گریڈ سے بھی زیادہ گرمی پڑتی تھی اور انسانوں کے لیے رہنا بہت ہی مشکل تھا۔ لیکن آج یہ دنیا کا امیر ترین ملک کیسے بن گیا، جو صرف 52 سال پہلے دنیا کا غریب ترین ملکوں میں آتا تھا، اور آج وہ اتنا امیر ہے کہ فرانس جرمنی کو بھی پیچھے چھوڑ دیا۔ قطر اور دبئی اور سعودیہ جیسے ملکوں نے آزاد ہونے کے بعد ترقی کی اتنی رفتار پکڑی کہ ہم 100 سال میں بھی اتنی ترقی تک نہیں پہنچ سکتے۔ یہ ملک 3 ستمبر 1971 میں برطانیہ سے آزاد ہوا۔ ہر جگہ غریبی تھی، 2 وقت کا کھانا بھی مشکل سے ملتا تھا۔ امیری کیا ہوتی ہے لوگوں کو اس بارے میں بالکل بھی اندازہ نہیں تھا۔ اس کے بعد انہوں نے مچھلی کے ساتھ ساتھ موتیوں کا کاروبار بھی شروع کیا۔ سمندر سے موتی ڈھونڈ کر دوسرے ملکوں میں ایکسپورٹ کرنا شروع کیا۔ تیل 1950 میں ہی دریافت ہو گیا تھا، پر اس بارے میں لوگ زیادہ نہیں جانتے تھے۔ سال 1971 میں آزادی کے بعد عبداللہ بن جاسم کو قطر کا بادشاہ نامزد کیا گیا۔ اس کے بعد قطر نے اپنے کچھ لوگوں کو باہر دوسرے ملکوں میں بھیجا تاکہ پیسہ کما کر قطر میں بھیجے۔ دوستو، آج کے دور میں قطر روس اور ایران کے بعد گیس پیدا کرنے والا تیسرا بڑا ملک ہے۔ قطر نے اپنے ملک میں بھی گیس اور تیل نکالنے کا کام شروع کر دیا، اور دوسرے ملکوں کی نسبت ان کی لاگت بھی کم آ رہی تھی۔ اس طرح پوری دنیا نے قطر سے گیس اور تیل لینا شروع کر دیا، اور آہستہ آہستہ پیسہ قطر میں آنا شروع ہو گیا۔ مچھلی کے کام کو لوگوں نے چھوڑ دیا اور تیل اور گیس کی طرف اپنا رخ کیا۔ سب سے اچھی چیز یہ تھی کہ ملک کے بادشاہ نے کرپشن کی بجائے تمام پیسہ ملک کی ترقی پہ لگانا شروع کر دیا۔ لوگوں کو پکے گھر، پکی سڑکیں اور کھانے کی بہترین اشیاء فراہم کی۔ آج کے ٹائم میں روزانہ 6 لاکھ بیرل آئل نکالا جا رہا ہے۔ قطر نے گیس اور تیل کو بیچ کر جو بھی پیسہ کمایا وہ حکمرانوں کی جیب میں جانے کی بجائے بلکہ کچھ عوام پر اور اس کا بڑا حصہ پوری دنیا میں انویسٹمنٹ پر لگا دیا، جس سے مزید منافع ملک میں آنے لگا۔ آج امریکہ، انگلینڈ اور یورپ جیسے ملکوں میں قطر کے ریسٹورنٹ، ہوٹل اور سٹور بنائے گئے ہیں، جس سے بہت زیادہ انکم آتی ہے۔ اس کے علاوہ بارکلیز، پورش اور فوکس ویگن جیسی بڑی کمپنیوں میں قطر کے شیئرز بھی موجود ہیں۔ انویسٹمنٹ کے لحاظ سے قطر دنیا کا چوتھا بڑا ملک ہے، اور اگر آنے والے وقت میں قطر کے پاس آئل اور گیس کے سٹاک ختم بھی ہو جائیں تب بھی قطر کو غریبی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ قطر میں پٹرول نہایت سستا ہے، 50 ریال میں پورا ٹینک فل ہو جاتا ہے۔ سیر و سیاحت میں بھی قطر آہستہ آہستہ آگے بڑھ رہا ہے، اور لاکھوں لوگ قطر کا وزٹ کرنے آتے ہیں۔ یہاں بہت زیادہ لگژری ہوٹل اور ریسٹورنٹ موجود ہیں۔ لگژری ہوٹلوں کا کرایہ لاکھوں میں ہے۔ قطر نے تعلیم پہ بھی فروغ دینا شروع کر دیا ہے۔ دوحہ میں ایک انٹرنیشنل یونیورسٹی بھی موجود ہے۔ آپ جب قطر آئیں تو سوق واقف کا ضرور وزٹ کریں۔ یہ قطر کا قدیمی بازار ہے جہاں آپ کو ایک ہسٹوریکل ماحول ملے گا اور بہت ہی مزیدار کھانوں کے ریسٹورنٹ بھی ملیں گے، اور اس کے علاوہ بہت سی شاپنگ کی دکانیں بھی موجود ہیں۔ اگر آپ اچھے موسم میں آئیں تو دوحہ کارنش کا بھی وزٹ کریں، جہاں ایک طرف سمندر کا نظارہ اور دوسری طرف اونچی اونچی بلڈنگ دلکش منظر پیش کرتی ہیں۔ قطر کلچرل ولیج میں بھی بہت وزٹرز آتے ہیں، جسے دیکھ کر پرانے دور کے عرب کی یاد تازہ ہو جاتی ہے۔ اسے بہت خوبصورتی سے ڈیزائن کیا گیا ہے۔ اس کا آرکیٹیکچر بہت اٹریکٹیو ہے، جیسا کہ آپ ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں۔ اگر شاپنگ مال کی بات کریں تو اس میں سر فہرست ولاگو مال ہے، جو بہت ہی خوبصورت بنایا گیا ہے۔ اس مال کا سٹرکچر بھی بہت منفرد ہے، اور اس کی چھت ایسے ڈیزائن کی گئی ہے جیسے کسی آسمان کا منظر پیش کر رہی ہو۔ اس کے اندر فوڈ کورٹ، برانڈ سٹورز اور بہت سی لگژری شاپس موجود ہیں جہاں آپ خوب شاپنگ کر سکتے ہیں۔ یہ بہت بڑا بنایا گیا ہے۔ اس کے بعد آپ کو دکھائیں گے یہاں کی منفرد ڈیزائن کی بلڈنگ، جو ایسا منظر پیش کرتی ہیں
जैसे हम किसी और दुनिया में हैं। इसके अलावा सूक अल वाकरा जो अरब के पुराने कल्चर का मंजर पेश करता है और इसके साथ समुंदर भी लगता है जहां खूबसूरत बीच बनाया गया है और इसके साथ छोटी छोटी खाने की दुकानें भी मौजूद हैं जहां मजे मजे के अरेबिक खाने मिलते हैं। कतर का ट्रेन सिस्टम भी बहुत शानदार है जो यूरोप की ट्रेन से बिल्कुल भी कम नहीं है। और इसके अलावा कतर एयरलाइन दुनिया की लग्जरी तरीन एयरलाइन में आती है। या इंडिया से कतर जाना चाहे तो कतर ने ऑन अराइवल वीजा की सहूलत भी दे रखी है। यह वीजा आपको बिल्कुल मुफ्त दिया जाता है। आप वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि डायरेक्ट नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें।